बुजुर्ग और दोस्तों, बात जो है सिर्फ इतनी नहीं है जो उलमाए किराम जो है उसको दरगुजर का मामला करे। हमारे उलमाए किराम तो हमेशा दावत के काम करने वालों पर शफक़त का हाथ रखते रहे। हम कहते थे कि भाई ये कार नबूवत है, सिर्फ तबलीग का काम। वो कहते थे हाँ भाई कार नबूवत है, हालांकि वो सब जानते हैं कि कार नबूवत क्या क्या हो सकता है। लेकिन हमारे ऊपर शफक़त कि भाई आम पब्लिक है, आम से लोग हैं, चलो चलने दो, आइंदा चल चल के इस्लाह हो जाएगी। लेकिन बात असल में बहुत आगे तक निकल गई। हमारी तरफ से मसलकों के बारे में भी कहा जाने लगा, जबकि मसलकों के बारे में आम उलमा भी बात नहीं करते। अल्लाह पाक ने 4 मसलक को कबूल फरमाया अपने ज़माने में, और चारों लोग चल रहे हैं और माशाल्लाह सब मिलके दावत का काम करते हैं। हमारे बम्बई के इलाके में शवाफ़े हैं, शाफ़ई हजरात, इसी तरह अहले हदीस है, इसी तरह जो है वो हिंदुस्तान में तो सिर्फ शवाफ़े और अहले हदीस मिलते हैं, लेकिन दुनिया के दीगर ममालिक में, अरब में और इसी तरह अफ्रीका में मालिकी हम्बली भी पाए जाते हैं। लेकिन सब मिलकर माशाअल्लाह इस आमाल दावत को बहुस्न खूबी अंजाम दे रहे थे। और यही एक काम था जो तमाम मसलकों के इख्तिलाफ के बावजूद माबैन बिना इख्तिलाफ के था, कि इस काम को लोग इन सब चीज़ों से बालातर रखा करते थे। हालांकि वो शाफई तर्ज पे नमाज पढ़ रहे, मालिकी तर्ज पे नमाज पढ़ रहे, लेकिन जब दावत का काम का नंबर आता था सब एक जैसा गश्त करते थे, सब एक जैसी मुलाकात करते थे। लेकिन असल में फिर बाद में यूँ कहा जाने लगा कि ये मसलक कैसा, वो मसलक कैसा। एक मर्तबा मैं बयान में मौजूद था, तो बयान में मैंने एक जुमला सुना। बयान में कहा जाने लगा, फजर के बाद के बयान में जो वहाँ का मेन बयान है, उसमें एक जुमला सुना मैंने। तो कहने वाले कह रहे थे कि उलमाए अहनाफ को क्या हो गया है कि वो इन तकबीरात इंतकालात के बाद के अस्कार मसनूना को नवाफिल के साथ खास कर रहे हैं। मैं तो फ़र्ज़ की इमामत में पढ़ता हूँ, यानी हम जो रुकू से उठते हैं और रुकू से उठ के जो तकबीर हम पढ़ते हैं, रब्बना लकल हम्द, तो हमदन कसीरन तय्यबा मुबारकन फी, इसी तरह 2 सजदों के दरमियान के जो अज़कार है, उलमाए अहनाफ का ये मसलक है कि हम हनफी लोग इसको मना नहीं करते हैं। ये तो अल्लाह का जिक्र है, हम्द है, तारीफ़ है, लेकिन हम सिर्फ रब्बना वलकल हम्द या रब्बना लकल हम्द कह के खामोश हो जाते। उसके बाद के अज़कार को हम फ़र्ज़ में मना करते। नवाफिल में हमको इजाज़त देते उलमा कि आप चाहे जितनी लंबी नवाफिल पढ़ो। तो वहाँ से बात कही जाने लगी कि उलमाए अहनाफ को क्या हो गया है कि वो इस जिक्र को जो तकबीरात इंतकालात के बीच में किया जाता है उसको नवाफिल के साथ कर रहे हैं। मैं फ़र्ज़ की इमामत में करता हूँ। अब ये उलमाए अहनाफ को एक तरह का चैलेंज हो जाता है। उलमाए अहनाफ ने अपने इल्म की रोशनी में बाकायदा एक मसलक बनाया है कि हमारी हनफियों की नमाज किस तरीके से होंगी। हम सब उसके पाबंद हैं, तबलीग वालों को उसमें इंटरफेयर करने की इजाज़त नहीं। हम अपनी मर्जी से कोई मसलक नया बना लें, नौज़ बिल्लाह, इससे काम में इख्तिलाफ की सूरत पेश आ रही थी। लोग कह रहे थे कि भाई आपका हनफी मसलक भी सही नहीं है, देखो मौलाना ने अहले हदीस मसलक की तायद की, देखो शाफ़ई मसलक की तायद की। इस किस्म की चीज़ें पैदा हो रही थी। हालांकि अगर हम 6 सिफात को सबको समझते हैं तो उसी की हुदूद में हमको बयान करना चाहिए। आमाल दावत जो अपने बड़ों की तरफ से मुतय्यन थे, कैसे 3 दिन लगाना, कैसे तालीम करना, कैसे गश्त करना और कैसे मुलाकातें 2.5 घंटे की करना, घर की तालीम कैसी, मस्जिद की तालीम कैसी। हाँ, अब ये रूटीन वर्क में चल रहा था माशाल्लाह। अचानक हयात तो सहाबा आ गई। बेशक मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह की
ایک مائع ناز کتاب ہے جس کو دنیا کے 3 مراکز پہ پڑھا جاتا تھا. اگر کوئی چوتھے مرکز پہ پڑھنے کی اجازت ہو جو ملکی سطح کا مرکز ہو، جیسے انگلینڈ کا مرکز ڈیوزبری، وہاں کے لوگوں نے حافظ پٹیل صاحب نے باقاعدہ مشورے سے اجازت مانگی کہ کیا ہم انگلینڈ کے مرکز پر بھی حیات الصحابہ پڑھے، تو ان کو اجازت دی گئی باقاعدہ. باقی دنیا میں 3 جگہ حیات الصحابہ پڑھی جاتی تھی، ہندوستان کا مرکز، پاکستان کا مرکز اور بنگلہ دیش کا ککریل مرکز. یہاں پر حضرات کے زمانے سے، قدیم زمانے سے حیات الصحابہ پڑھی جاتی تھی اور کوئی عالم اس کو پڑھ لیتا تھا ماشاءاللہ، جس کا مشورے سے نام طے ہو جائے. اب اچانک جو ہے یہ بات قریب کے زمانے میں سننے کو ملی کہ دنیا کے ہر 5 کوسے پر حیات الصحابہ پڑھی جانی چاہیے. ارے بھائی کہاں مشورہ ہوا؟ مولانا الیاس کے زمانے سے مولانا انعام کے زمانے تک جو بھی اہم امور نئے داخل کرنے کے پیش آتے تھے اس کے لیے ہمارے بڑے کہتے تھے کہ وہ ہندوستان میں سب کو ویزا نہیں ملتی ہے. ہمارے 3-4 جگہ بزرگان دین مولانا الیاس کے زمانے کے، ایک تو مکہ اور مدینہ میں حضرت مولانا سعید خان صاحب، یہ مولانا الیاس کے زمانے کے، پڑوس میں مفتی زین العابدین صاحب، بابو بشیر صاحب اور حضرت حاجی صاحب، اور اسی طرح ککریل میں ہمارے ڈاکٹر عبد المقید صاحب وغیرہ وغیرہ. اس قسم کے احباب ہمارے ساتھ میں مل کے مشورہ کرتے، جو اپنے ملک کی سطح کے امور ہے، رخ بنانا ہے، مشورہ کرنا ہے، اس کو ملک کے مشورے میں حل کرتے تھے. لیکن جو عالمی امور ہے کہ یہ نیا کام تبلیغ میں شروع کرنا ہے، تو ہمارے بڑے کہتے تھے کہ بھائی ذرا سا صبر کر لو. دیکھو ابھی رائیون دسمبر میں آنے والا ہے، ککریل میں بنگلہ دیش میں ہمارے تینوں ملک کے بزرگان دین حتیٰ کہ عرب کے اکابرین بھی جمع ہوتے ہیں، وہاں پہ اس امر کو لے لیں گے. لیکن اب معلوم پڑا کہ اچانک کہا گیا کہ دنیا کے ہر گاؤں کے، ہر شہر کے، ہر 5 کوسے پہ حیات الصحابہ پڑھی جانی چاہیے. یہ نصاب میں داخل ہو گیا. اب ہمارے بڑوں کو اعتراض ہوا کہ بھئی دیکھو تبلیغ کا کام مشورے کا ہے اور 3-4 ملکوں کے لوگ مل کے مشورہ کرتے ہیں. اگر ہم اس کو عالمی کام کہتے ہیں تو عالم کے لوگوں کے سامنے مشورہ کرنا ضروری ہے. لیکن اچانک یہ چیزیں ہو گئی. اچھا غلط نہیں ہے حیات الصحابہ، کسی بھی مرکز پہ آپ پڑھ سکتے، لیکن اس کے ساتھ میں ایک ناجائز شرط لگائی گئی. ایک ناجائز شرط یہ لگائی گئی کہ جس عالم کا سال نہ لگا ہوا ہو وہ حیات الصحابہ کو نہیں پڑھ سکتا. گویا کہ وہ ہاتھ ہی نہیں لگا سکتا، وہ بخاری پڑھ سکتا، ترمذی پڑھ سکتا، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ پڑھ سکتا، مشکات پڑھ سکتا ہے، ساری حدیث کی کتابیں پڑھ سکتا ہے. ایسی کون سی مطلب چھو منتر والی ہے حیات الصحابہ آپ کی جو آپ نے 80 سال پہلے لکھی ہے کہ کوئی عالم سال لگائے بغیر اس کو چھو بھی نہیں سکتا ہے؟ ایسا اس میں کیا ہے؟ اس میں تو وہی بخاری، مسلم، ترمذی کی احادیث کو دعوت کے عنوان کے تحت صحابہ کی دعوتی زندگی میں جو کچھ عنوانات قائم ہوتے تھے، نصرت کے، ہجرت کے، اللہ کے راستے میں جاگنے کے وغیرہ وغیرہ، ان عنوانات کو لے کر مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کمال تھا کہ انہوں نے بخاری، مسلم، ترمذی اور حدیث کی دیگر کتب سے وہاں سے حدیث کو جمع کیا، جس کو یہ مولانا الحمدللہ طالب علمی کے زمانے میں سب پڑھ پڑھا کے آئے ہیں، ان کو سند ملی ہے باقاعدہ. مگر یہ ناجائز شرط آ گئی تو علماء کرام آپس میں شرمندگی محسوس کرنے لگے کہ بھائی ہم تو حیات الصحابہ نہیں پڑھ سکتے. ایک مرتبہ میں ایک شہر کے مرکز میں تھا، وہاں پہ نیا آرڈر آیا کہ حیات الصحابہ اپنے یہاں شروع کرنی چاہیے. بات اوپر سے آئی ہے. اب مشورہ چل رہا تھا تو اس میں ایک شیخ الحدیث بیٹھے تھے جو 25-30 سال سے تبلیغ میں چل رہے ہیں. 10 بار ان کے 4 مہینے لگے، لیکن تعلیم و تعلم کی مشغولیت کی وجہ سے وہ بیچارے سال نہیں لگا سکے اور بڑے معمر شیخ الحدیث تھے. لوگوں نے ان کی رائے دی کہ حیات الصحابہ کی اوپننگ یہ شیخ الحدیث مولانا عثمان صاحب سے ہونی چاہیے. تو لوگ رائے دینے لگے ارے بھائی ان کا تو سال نہیں لگا ہوا ہے. اب وہ بیچارے شرمندہ ہو رہے، مسجد وار جماعت کے مشورے میں اور مرکز کے مشورے میں شرمندہ ہو رہے کہ میرے سے خطا ہو گئی کہ میں نے 10-15 بار 4 مہینے لگائے اور میں بخاری شریف پڑھا رہا ہوں لیکن میرا سال نہیں لگ سکا. نہیں بھائی میں حیات الصحابہ نہیں پڑھ سکتا ہوں. اب اسی مسجد میں ایک نیا عالم جو انہی شیخ الحدیث کا
गबीउ ज़हन तालिब इल्म था, शागिर्द था, यानी उसका दिमाग भी कौन था, उसको इबारत भी पढ़नी नहीं आती थी और उसका अरबी का भी मसला था। अब चूंकि उसने साल का ठप्पा लगा के आया था, फारिग हुआ निकल गया साल में, उसको कोई बुखारी मुस्लिम नहीं पढ़ाना था, तालीम और ताल्लुम की जो उलमा की मशगूलियत होती है वो उसके जिम्मे नहीं थी। जैसे ही वो साल लगा के लौटा बस उसके जिम्मे दे दी गई। अब शेखुल हदीस साहब नीचे सर डालकर उसकी गलत गलत हदीस की इबारत और मतन को सुन रहे हैं लेकिन कुछ बोल नहीं सकते, इसलिए कि भाई उसका साल लगा हुआ है। तो यानी कितना अजीब सी चीज है। तबलीग का कोई भी काम ऐसा नहीं है जो उम्मत को हजम ना हो और जिससे तोड़ पैदा हो जाए, उलमा और साथियों में तफरीक पैदा हो जाए या उलमा में आपस में इख्तिलाफ हो जाए। तबलीग का कोई ऐसा आइटम ऐसा नहीं था, लेकिन अचानक जो है मैंने देखा वो शेखुल हदीस साहब को, वो बेचारे शर्मिंदा हो रहे थे कि मैं साल क्यों नहीं लगा सका। अब आप मुझे बताओ, आप मुफ्तियों से मसला पूछो कि कोई आलिम बुखारी शरीफ पढ़ा रहा है, मदरसे की किताबें पढ़ा रहा है, उसको साल लगाना चाहिए या किताबें पढ़ाते रहना चाहिए? क्या कराना चाहिए भाई? अरे भाई ये तालीम की मशगूलियत असल चीज है, उसको किताबें पढ़ाना चाहिए। हाँ, अल्लाह पाक ने जिनको फारिग रखा और कोई दीनी मशगूलियत उनके जिम्मे नहीं है, वो अगर साल लगा ले तो बहुत अच्छी बात है। मेरा लड़का अभी इमसाल दारुल देवबंद से फारिग हुआ और माशाल्लाह अच्छे नंबरात से कामयाब हुआ, तो मुझसे कहने लगा कि मैं मुफ्ती बनना चाहता हूँ। तो मेरे साथियों ने कहा नहीं भाई, मशवरे से बात तय हुई कि ये मौलवी साहब इस साल लगाएंगे। तो मैंने अपने बड़ों से पूछा नेरुल में जाकर कि भाई मेरे लड़के के मुतालिक वो उसकी ख्वाहिश है कि मैं अभी कनेक्टिंग हूँ तो इफ्ता कर लूँगा, मुफ्ती बन जाऊँगा। अगर मैंने साल लगा लिया तो वो कनेक्शन मेरा तालीम और ताल्लुम से बेरब्तगी पैदा होगी, कनेक्शन टूट जाएगा। सब जानते हैं कि कोर्सेस कंटिन्यू करे तो वो कनेक्शन बाकी रहता है, आदमी पास भी हो जाता। तो बड़ों ने कहा मुझसे, अरे भाई वो मौलवी साहब को कहो इफ्ता भी करो, कज़ा भी करो और क्या क्या तुम पढ़ना चाहते हैं अदब सब करो, जब फारिग हो जाएंगे तुमको मौका मिला तो साल लगाना। मैं बोला अल्लाह अकबर, असल चीज यही थी।